नहीं हम मूवीज नहीं देखेंगे, ठीक है? क्या देखें? वो हमारा सोएंगे? देखेंगे, क्या करें? बस एंजॉय करेंगे, बताते थोड़ा ही हैं। घर बैठो, फूफो को घर बुला लो अगर खुद नहीं जा सकते, ईदी लेनी है, ठीक है? खाना करती हूँ ईद के दूसरे दिन, उन लोगों ने आना है, तो माहौल तो वही है। मतलब पूरी शॉपिंग करके रखी है, पूरी एक्साइटमेंट। यस टोटली, कोई चीज़ मिसिंग नहीं है। आप तो जा रहे हैं कहीं ना कहीं, जो अपने रिलेटिव्स के घर भी नहीं जा रहे, उन लोगों को कोई मैसेज देना चाहिए? उनके लिए तो फिर ईद बोरिंग है ना। ये अभी तक ये ज्वेलरी ली है। ज्वेलरी क्या रहता है? अब शूज़ रहते हैं, वो लेने जा रही थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट चौधरी उमर और आप देख रहे हैं डेली उर्दू। आज हम आए हैं मॉडल टाउन लिंक रोड पे और यहाँ पे गहमा गहमी का आलम है और इस मार्केट में सारे लोग जो हैं वो शॉपिंग में मसरूफ़ हैं। हमारा जो एक सवाल है जो हमें यहाँ पे खींच लाया है कि इतनी शॉपिंग करके, लाइनों में लग के, खजल ख्वारी करके आपने इतना तैयार होके जाना कहाँ है, क्योंकि ईद पे तो है मुकम्मल लॉकडाउन। तो लोगों से बात करते हैं, जानते हैं उनका इस बारे में क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम? हुसैन फारूक। सैन इतने गुस्से में क्यों? यार कोई निज़ाम ही नहीं है, कोरोना ही कोरोना फैलाया हुआ है। मैं तो कहता हूँ एक बार पुलिस छापा मार दे, सील कर दें। सील कर दे? आप भी तो शॉपिंग करके निकले। वो बस मजबूरी है ना, क्या कर सकते हैं। तो उन्हें शॉपिंग खुद कर रहे हैं और बाकी जो लोग कर रहे हैं उनको सील करवाना चाह रहे हैं। मैं तो खुद भी सील होना चाह रहा हूँ। क्यों करने आए हो शॉपिंग? ज़रूरत थी, ऊपर वालों को गिफ्ट देना था, क्या करें। प्लाजे में ऊपर वालों को गिफ्ट देना? नहीं प्लाजा में नहीं, वो घर में ऊपर वाले हैं ना आप ही, उनको अपने लिए कुछ नहीं लिया? ले लूँ लिया बस। भाई वो क्या करना है, ईद के 3 दिन तो लॉकडाउन है। कहाँ जाना है? तैयार हो गए बेड पे लेट हो गए, ले लिया। क्या करोगे ईद के 3 दिन? ईद के 3 दिन घर बैठेंगे या फूफी वगैरह के जाएंगे, ईद इकट्ठी करेंगे। किसके पास जाओगे? फूफी वगैरह के, अच्छी है ईद आई सबके। कितनी ईदी मिलती? यार 500-1000 तो मिल ही जाएगी। तो अब तो कोविड है, अब तो 200-250 से ज़्यादा मिलनी नहीं है। नहीं फायदा नहीं है उनके घर जाने। मिल जाएगी। एक्साइटेड हो? बहुत ज़्यादा एक्साइटेड। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड नजर आ ही रहा है। अच्छा तुम एक्साइटेड हो, लेकिन तुम्हारे जैसे जो नौजवान छोटे छोटे बच्चे हैं ना, ठीक है, वो घरों में बैठेंगे तैयार होकर, शूज़ पहन के बेड पे बैठेंगे, उनको कोई मैसेज देना चाहिए? घर बैठो, फूफो को घर बुला लो अगर खुद नहीं जा सकते, ईदी लेनी है, ठीक है? अस्सलाम वालेकुम सर। सलाम। क्या नाम? अब्दुल रहमान। सर आप फैसल खालिद। लिंक रोड पे क्या कर? शॉपिंग करने आया भाई। सर शॉपिंग दिखाएं ज़रा, कितनी ज़्यादा शॉपिंग की है आपने? मेरे ख्याल में आप लाइन में भी लगे हुए थे। नहीं लाइन में तो मैं नहीं लगा, भी आए हैं, पार्क की है। अच्छा आपने देखा लोग लाइनों में लगे? लोग पीछे लोग बड़ी यार लाइनों के, हम तो लोग लाइनों में लग के शॉपिंग कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं समझ नहीं आ रही, इसीलिए हम पूछने हैं क्यों कर रहे हैं। ईद के 3 दिन तो लॉकडाउन है। हाँ लॉकडाउन, घरों में तो रहेंगे पहन कर। ये तो भाई वो है, कपड़े पहन के, शूज़ पहन के बेड पे बैठेंगे, क्या करें? तो सोएंगे, सोएंगे पहन के नए कपड़े पहन के सोएंगे, सो जाएंगे बस। ये खुशी होती है, दिल को सुकून होता है, चलो हमने नए कपड़े पहने तो हैं, नमाज पढ़ के अपना सो जाए, तारे पूरे महीने की जो काम किया थकावट उतारेंगे उसको। एक्साइटेड हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा डिफरेंस क्या आ रहा है पहले जो ईदें थी और कोरोना वाली जो ईद है, इसमें क्या फ़र्क है? पहले क्या करते थे? अब हम कहीं आ जा नहीं सकते, जल्दी से सोचना पड़ता है जाने से पहले कहीं कि यार बीमारी अपना फ्रेंड्स वगैरह की तरफ कि जी कोई मसला ना बन जाए। ईद के बोरिंग ईद से ईद कहते हैं, बस सोने वाली ईद है ये। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है? मिसेस खावर। मिसेस खावर कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र ठीक। अच्छा आप इस टाइम लिंक रोड मॉडल टाउन में सारे लोगों की तरह शॉपिंग करने आई हैं, राइट? नहीं मैं शॉपिंग करने नहीं आई, मैं ग्रॉसरी करने आई हूँ, क्योंकि लास्ट वीकेंड लॉकडाउन के नाम पर ग्रॉसरी शॉप्स भी बंद थी। अच्छा मुझे हम जनरल क्वेश्चन आपसे कर लेते हैं कि लिंक रोड मॉल टाउन पे इस टाइम हर बंदा जो है वो कुछ ग्रॉसरी करने आए, कुछ शॉपिंग करने आए हैं, अपने कपड़े पहनेंगे, शूज़ पहनेंगे, इतना मतलब तैयार होंगे, लेकिन ईद के 3 दिन तो लॉकडाउन है, क्या करेंगे? देखिए बात ये है कि हमने तो ना तो रेस्टोरेंट्स में जाना है, मैंने भी शॉपिंग की है, पूरी 3 दिन शॉपिंग की है, ना हमने रेस्टोरेंट्स में जाना है, ना हमने सियाती तकरीबात में जाना है। ईद नाम होता है अपनों से मिलने का, हमारे घर भी खाना होगा, हम भी खाने पे जाएंगे, तो माहौल तो घरों में तो वही क्रिएट होगा। तो जब हमने मिलना है, अपनों से मिलना है, तो फिर ज़ाहिर है तैयारी तो करनी पड़ेगी। लॉकडाउन का मतलब ये तो नहीं है कि हम अपनी बहन भाइयों के घर नहीं जा सकते, या जिसका मेरी नंदे हैं मैं उनके खाना करती हूँ ईद के दूसरे दिन, उन लोगों ने आना है, तो माहौल तो वही है। मतलब पूरी शॉपिंग करके रखी है, पूरी एक्साइटमेंट। यस टोटली, कोई चीज़ मिसिंग नहीं है। अच्छा कुछ लोग
وہ افسردہ بھی ہیں کہ ہم لوگ جو ہے وہ تیار ہو کے گھر بیٹھے ہیں, کچھ بچے ملے ہمیں, وہ بڑے سیڈ سے ہیں. ایسے لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیے؟ دیکھیے خوشیاں نا ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ تلاش کریں تو زیادہ بہتر ہے. یہ آج کل جو الیکٹرانک میڈیا آیا ہوا ہے, ہر واٹس ایپ, فیس بک, سب بچے اس پہ بزی ہیں. تو اس لحاظ سے میرا تو خیال ہے کہ یہ ایک اچھی چیز ہے کہ ہمیں گھر والوں کے ساتھ مل کے بیٹھنے کا ٹائم مل رہا ہے. آپ اپنے آپ کو دیکھیں, آپ مجھے دیکھیں, اور میرا خیال ہے کہ 85% لوگ ایسے ہوں گے جو اس موبائل اور ان چیزوں کی وجہ سے اپنی فیملی سے بہت دور ہو گئے ہیں. ایسے ہی ہے. تو آئی تھنک کہ اس کو پازیٹیولی لیں. اٹس گڈ ٹائم, اپنی کوالٹی ٹائم اسپینڈ کریں, اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ ہو, اپنی محبتیں دوبارہ سے اجاگر کریں. دیٹس اٹ. چلے بیسٹ آف لک فار یور گروتھ. تھینک یو. نبیل شہزاد. نبیل بھائی کیمرے میں تھوڑا سوپر کر کے دکھائیں کیا لے کے آئے ہیں. پوری شاپنگ رہ گئی تھی, وہ پہ دیا فل بڑا. آپ کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بڑے سینکڑوں لوگ ہیں جو کہ نا لنک روڈ پورا انہوں نے بھرا ہوا ہے, شاپنگ کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ اب یہ لاک ڈاؤن ہونے والا ہے, اس وجہ سے. آگے کیا ہے؟ عید ہے. عید ہے. ٹھیک ہے, عید کے 3 دن پھر لاک ڈاؤن ہے. گھروں میں سارے وہ ہے محصور ہیں, نہ ٹریفک چلے گی, نہ شہر چلے گا, بند ہے. رشتہ داروں کے گھر بھی شاید نہ جا سکیں. نہیں وہ تو جا سکتا ہے بندہ اپنی پرائیویٹ ٹرانسپورٹ پہ, تو آرام سے ایزیلی جا. یہی پلانز یہی ہیں. پلان یہی ہے, مطلب ریلیٹیو کے گھر چلے جائے بندہ. مجھے تو لگ رہا تھا لوگ جو ہے وہ گھروں میں بیٹھیں گے تیار ہو کے, شوز پہن کے نا بیڈ پہ. گھر پہ کوئی بھی نہیں بیٹھ رہا, سارا ریلیٹیو کے گھر ہی جائیں گے. گورنمنٹ کی جو پلاننگ ہے اسے ختم کریں گے اور اپنی پلاننگ پہ کام کریں. فیملی میں رہیں گے, فیملی میں رہیں گے نا, آؤٹ آف فیملی نہیں. آپ تو جا رہے ہیں کہیں نہ کہیں, جو اپنے ریلیٹیوز کے گھر بھی نہیں جا رہے, ان لوگوں کو کوئی میسج دینا چاہیے. ان کے لیے تو پھر عید بورنگ ہے نا ساری, جو مطلب ریلیٹیو کیا کرنا چاہیے؟ ان تو جانا چاہیے اپنی فیملی کے پاس, فیملی کے جو ریلیٹیو ہیں ان کے پاس. چلے تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک. اچھا مجھے بتائیں آپ لنک روڈ پہ کیا کر رہی ہیں؟ میں شاپنگ کرنے آئی ہوں عید کی. عید کی شاپنگ کرنے ہیں, لیکن عید پہ تو لاک ڈاؤن ہے. 3 دن تیار ہوگی, کیا کرنا؟ 3 دن دوسرے دن نانوں گھر جاؤں گی, پہلے دن گھر میں انجوائے کروں گی, اور تیسرے دن کزنس کے گھر چلیں. اچھا مجھے بتائیں کیا لی؟ یہ ابھی تک یہ جویلری لی ہے. جویلری کیا رہتا ہے؟ اب شوز رہتے ہیں, وہ لینے جا رہی تھی. اور آپ جیسے چھوٹے بچے چاند رات کو مہندی لگواتے ہیں؟ جی. لگواتے ہیں؟ جی. اس دفعہ تو مطلب شاید آپ کہیں جا نہ سکیں, ویسے پلے لینڈ جاتے ہیں بچے, بڑی جگہ پہ جاتے ہیں. اب تو لاک ڈاؤن ہے, اب مہندی کا کیا فائدہ ہے, کپڑوں کا کیا فائدہ, کیوں لے رہی ہیں؟ شوق تو ہوتا ہے, پھر بھی شوق پورا کر رہی ہیں. چوڑیاں لی ہیں؟ ہاں جی نہیں ہے. اور کچھ بچے ہیں, آپ تو چلے نانی کے گھر چلی جائیں گے نا, کچھ بچے ہیں جو بڑے سیڈ ہو کے گھر میں ہی رہیں گے, ان کو کوئی میسج دینا چاہیں گے ہماری آڈینس؟ ان کو میں یہ میسج دینا چاہوں گی کہ وہ گھر میں اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ انجوائے کریں. کچھ لے کے آ رہے ہیں, کچھ لینے جا رہے ہیں. دیکھیں جی کیا نام ہے, ابھی کافی چیزیں لی ہیں اور کافی چیزیں رہتی ہیں. اس طرح ہے کہ میرے پاس آ کے کھڑے. یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ لاک ڈاؤن تھوڑا سا آگے کرے اور لوگوں کو اپنی شاپنگ کرنے دے, ورنہ تو یہ پاکستانی عوام جو ہے نا, انہیں روتے ہی رہنا ہے اور یہ ہمیشہ روتی رہے گی. نہیں, اگر وہ آپ کو شاپنگ کرنے دیں, ٹھیک ہے, عید کے جو 3 دن ہیں وہ تو مکمل لاک ڈاؤن ہے. نہ آپ کسی کے گھر جا سکتے ہیں, نہ آپ کسی پارک میں جا سکتے ہیں, کسی مال میں جا سکتے ہیں. تیار ہو کے گھر بیٹھ کے کیا کریں گے؟ دیکھیں کیا نام ہے, عید کا ایسا دن ہے جو سال بعد آتا ہے, اور یہ ایسی خوشی ہے جو کیا نام ہے سارا سال اس کا انتظار ہوتا ہے, اور بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے, لوگ بہت ایکسائٹ ہوتے ہیں اس کے لیے. چاہے وہ جس طرح مرضی سے ہے, لیکن یہ جو حال ہو رہا ہے نا یہاں پر, میرا خیال سے یہ حال اس طرح کا نہ ہوتا اگر کیا نام ہے جو ہے وہ لاک ڈاؤن کو تھوڑا ایکسٹینڈ کیا جاتا, آگے کیا جاتا, تو پھر یہ حال نہ ہوتا. ایکسٹینڈ کر دیا. فور سپوز آپ وزیر اعظم ہیں, ٹھیک ہے, آپ نے ایکسٹینڈ کر دیا. نہیں 3 دن تیار ہو کے گھر بیٹھیں گے, تیار ہیں اس کے لیے؟ نہیں ہم تیار ہیں, ہم بیٹھ لیں گے, گھر بیٹھ لیں گے ہم گھر بیٹھ. لیکن میری یہی درخواست ہے کہ عوام کو جو ہے شاپنگ کرنے دیں, تنگ نہ کریں, ٹھیک ہے. ایک پوائنٹ بھی رہ جائے نا تو پھر عید سمجھنے رہ جائے. آپ جیسے ینگ مین جو گھر تیار بیٹھیں گے, ٹھیک ہے, موویز دیکھیں گے, جو کریں گے, ان کے لیے ایک چھوٹا سا میسج دیں. نہیں ہم موویز نہیں دیکھیں گے, ٹھیک ہے. کیا دیکھیں؟ وہ ہمارا سوئیں دیکھیں, کیا کریں, بس انجوائے کریں گے, بتاتے تھوڑا ہی ہیں. چلے تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ.